जा जीम दाल खा दाल जीम रा खा जा या रा ता जा मीम दाल काफ दाल फा रा मीम जा सीन शीन صاد ضاد ضاء شين لام صاد باء ضاد ألف سين راء شين قاف ضاد ياء ضاء ألف حمزة غين حمزة عين زاء غين راء صاد عين ضاد غين باء عين دال داء غين دال حمزة حمزة طاء باء سين لام. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे इस इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।